My guiding principle will be justice, fair play, and complete impartiality in the discharge of my duty, whatever. And I'm sure, with your support and cooperation, I'm looking forward to making Pakistan as one of the greatest nations of the world. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामीन, इससे पहले भी शायद आपने मुझे यूट्यूब पे देखा होगा। आज मैं ख़ास तौर पे 25 दिसंबर 2020 की मुनासबत से आपसे मुखातिब हूँ। मैं तारुफ़न आपको बताऊँ मुख्तसरन, मेरा नाम अरशद अली ख़ान है। मैं मिडल ईस्ट में पिछली 4 दहाइयों से ज़्यादा अरसे से मुकीम हूँ और सल्तनत ऑफ ओमान में रहता हूँ। पेशे के एतबार से मैं कॉरपोरेट लॉ और बैंकिंग के सिलसिले में एक लॉ फर्म के साथ एसोसिएटेड हूँ और उसके अलावा एक मैनेजमेंट कंसल्टेंसी चलाता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश और अच्छी ज़िंदगी ओमान में गुजार रहे हैं। आज की मुनासबत से मैं अपनी कौम के और दुनिया के दूसरे मुल्कों में आबाद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए मैं ये पैगाम रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह इस मौजू पे आप अक्सर मेरे ख्यालात का इजहार सुनते रहेंगे। मैं ये समझता हूँ कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के बारे में जो कुछ लिखा गया, जो कुछ बोला गया, वो बहुत कम है। कायद की शख्सियत, उनकी अचीवमेंट, उनके ज़ात के बारे में हमारी मौजूदा नस्ल, जो नौजवान नस्ल है और आने वाली नस्ल, उनके लिए बहुत काम करने की ज़रूरत है। मेरी पहली गुजारिश ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ख़ास तौर पे अभी जो इमरान खान की हुकूमत है और उसमें नए पाकिस्तान का एक नारा है, तो मैं अरबाब इक़्तिदार से गुजारिश करता हूँ और ख़ास तौर पे जब हमारे पाकिस्तान टेलीविज़न के जो नए चेयरमैन नईम बुखारी साहब हैं, क्योंकि वो भी मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं और टेलीविज़न के आदमी हैं, तो मेरी ज़ाती गुजारिश है अगर उन तक पहुँच जाए तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि पाकिस्तान में नई नस्ल के लिए कायद और उस दौर की कैरेक्टर्स के एक बहुत अच्छी सीरियल बननी चाहिए और जिसमें सारे वो कैरेक्टर जो उस वक्त मौजूद थे उस पर मुश्तमिल एक बहुत उम्दा एक सीरियल बननी चाहिए, जिसमें बच्चों को, आने वाली नस्लों को और मौजूदा नौजवान नस्लों को ये पता चले कि वो किस किरदार के इंसान थे और किस साबित कदमी से उन्होंने अपने पाकिस्तान के हुसूल के लिए क्या जिद्दोजहद की, उनकी क्या मुस्तकिल मिजाजी थी, क्या इल्म था, क्या नॉलेज था, क्या सदाकत थी, क्या सच्चाई थी, क्या ईमानदारी थी, क्या खुलूस था और जिस खुलूस के साथ उन्होंने एक मुल्क बना दिया, एक दुनिया के नक्शे पे एक कौम को एक मुल्क दे दिया। इसमें इसलिए भी मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं इल्म सियासियात, कानून और उर्दू और अंग्रेज़ी अदब का तालिब इल्म हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा नस्ल में क्योंकि मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, तो ये बहुत ज़रूरी है हमारी नई नस्ल को ये बताने के लिए कि एक साहिब किरदार इंसान जो सच्चा होता है और जो दयानतदार होता है वो किस तरह अपने मकसद को हासिल करता है। आजकल के इस मटीरियलिस्टिक दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि कायद-ए-आज़म की शख्सियत, लियाकत अली ख़ान जैसे लोगों की, बाकिरदार मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह जैसी शख्सियत, इन सब के बारे में बहुत ज़्यादा नौजवान नस्ल को मालूमात की ज़रूरत है। क्योंकि मुसलसल ऐसा हुआ है कि
ہمارے جو تدریسی معاملات میں ہمارے ٹیکسٹ بک میں بہت کچھ نکال دیا گیا ہے جو کہ بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے. میں ذاتی طور پہ مختلف بچوں سے جب سوالات کرتا ہوں تو وہ جواب نہیں دے پاتے. ان کو تحریک پاکستان کے بارے میں اور پاکستان کے جو حاصل کرنے کے لیے جو ہماری اہم ترین شخصیات ہیں، لیاقت علی خان، علامہ اقبال اور قائد اعظم، اس کے علاوہ وہ منفی رول جن لوگوں نے ادا کیا پاکستان کے وجود کی مخالفت میں، ان کے بارے میں بھی ان کا جاننا ضروری ہے. جیسا کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں یہ کتنی بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ وہی لوگ جو پاکستان کے وجود کے خلاف تھے یا اس کے بننے کے خلاف تھے، آج انہوں کی اولادیں سیاست میں ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہیں اور وہ پاکستان کی فوج، پاکستان کے اداروں کو تنقید کرتے ہیں. میرا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس بات کی میں وضاحت کر دوں. کوئی بھی دیکھنے والا اس غلط فہمی کا شکار نہ ہو. میں ایک ایسا پاکستانی ہوں جن کو پاکستان میں، جس پہ مجھے سخت اعتراض ہے کہ پاکستان کے اخباروں میں تارکین وطن کہا جاتا ہے. اب ایک نئی ٹرم یوز ہوئی ہے، اوورسیز پاکستان. بالکل میں بھی انہی اوورسیز پاکستانی میں سے ایک پاکستانی، جس کی عمر پاکستان سے صرف 6 سال چھوٹی ہے. میں بھی اپنے جذبات کا اظہار کر رہا ہوں کہ خیال رکھیں خدا کے لیے کہ وہی لوگ، وہی چہرے بدل کے انہی کی اولادیں وہاں سامنے کھڑی ہیں، بجائے پاکستان کا شکر ادا کرنے کے لیے جن نے ان کو اتنا امیر بنا دیا کہ اتنے دولت مند ہیں کہ بلٹ پروف گاڑیوں میں وہ جلسوں میں آتے ہیں، اور وہی سیاسی کلابازیاں کھاتے ہوئے. کوئی دین نہیں، کوئی ایمان نہیں، کوئی اخلاق نہیں. آپ کتابوں میں پڑھتے ہیں تو وہی ان کا ذکر خشونت سنگھ نے بھی کیا ہے اپنی کتاب میں کہ غفار گاندھی اور نہرو اور پٹیل بیٹھ کے میٹنگ کرتے تھے. آج انہی کی پارٹی سٹیج پہ کھڑے ہو کے، آج جو ہے وہی اچکزئی صاحب کھڑے ہو کے لاہور کے لوگوں کو گلے دے رہے ہیں کہ آپ لوگ انگریزوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے. یہ کیا تماشا ہے؟ تو بہتر ہے کہ ایک تدریسی عمل میڈیا کے تھرو، انشاءاللہ میں بھی اپنی بساطی حد تک یہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ. دوسری بات مختصراً میں نے یہ کہنی تھی کہ جو عظیم قومیں ہوتی ہیں وہ اپنے قائد کے مزاروں پہ رقص نہیں کرتے. میں حیران ہوں کہ پاکستان کے میڈیا نے اس بات کو کیوں اتنا کم اہم لیا. اور ایون میں پاکستان کی جو انتظامیہ ہے اور ایون مقننہ اور عدلیہ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسی باتوں پہ مثالی قسم کا ایکشن لینا چاہیے کہ کسی کو یہ جرت نہ ہو کہ آپ کے قائد اور وہ شخص جس نے بے لوث آپ کے لیے جان دی، بجائے ان پہ فاتحہ پڑھنے کے وہاں جا کے نعرہ بازی کی جائے اور وہاں پر جا کے اپنی سیاسی آلودگی دکھائی جائے. دس از ناٹ فیئر. یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے اور اسے کہیں بھی اچھا نہیں دیکھا گیا. آج کی یہ میں پہلی ویڈیو بڑی مختصر بات کر رہا ہوں، انشاءاللہ اس پہ مزید گفتگو ہوگی. تو آپ لوگوں کی سماعت کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آگے بات ہوتی رہے گی. شکریہ. خدا حافظ.